अस्सलामुअलैकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सवेरा महमूद। खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक थाना बहल पुलिस ने चोरी का 2 रुकनी गैंग गिरफ्तार कर लिया। 2 रुकनी गैंग बैनुल ज़िलाई है जो जिला लिया और बखर में वारदात करता है। गैंग में मुलविस मुल्जिमान यासीन वद अल्लाह बख्श तहसील करोड़ जिला लिया और रमजान वद फैज मोहम्मद बखर से मुल्जिमान शामिल हैं। मुल्जिमान से 6 अदद चोरीशुदा मोटरसाइकिल्स लाखों रुपए मालियत के बरामद। SHO थाना बहल मोहम्मद जैन मेहदी बिडवाल गुलाम अब्बास और शफीक अख्तर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ने मुल्जिमान को पेशा वराना महारत से गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। के साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं दरिया खान से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के अहकामात के तहत असिस्टेंट कमिश्नर दरिया खान ज़ीशान शरीफ कैसरानी ने मिलादुन नबी के मरकजी जुलूस के शिरका के लिए मिठाई के पैकेट दिए जो MP अहमद नवाज खान नवानी ने शुरकाए जुलूस में तकसीम किए। डिस्ट्रिक्ट मेंबर कोर अमन बैनुल मज़ाहिब अहमंगी जुबैर महमूद मुगल देगर मेंबरान अमन के हमरा SDPO बदर मुनीर और असिस्टेंट कमिश्नर के साथ जुलूस में नवानी यूथ विंग के जिली ज्वाइंट सेक्रेटरी शेख शफकत अजीज इख्तिताम जुलूस बहमरा सदर अंजुमन ताजरान मुलक मोहम्मद शाहिद जनरल सेक्रेटरी मलक खुदा बख्श खमेटा बुजुर्ग रहनुमा मलक खालिद महमूद साबिक कौंसलर मलक इंतजार हुसैन शाकर भी हमरा मौजूद थे। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं मनकेरा से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक थाना मनकेरा पुलिस का नाजायज असलहा रखने वाले अफराद के खिलाफ घेरा तंग कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। सब इंस्पेक्टर राना मोहम्मद हाफिज ने मुखबर की इतला पर मुलजिम मोहब्बत अली को नाजायज असलहा पिस्तल 30 बोर समेत दबोच लिया। मुकदमा दर्ज मुलजिम को पाबंदे सलासल कर दिया। राना मोहम्मद रेहान की रिपोर्ट के मुताबिक DPO बखर मोहम्मद अब्दुल्ला की खसूसी अहकामात पर अमल दरामद करते हुए SDPO जफर इकबाल वट्टू सर्कल मनकेरा की निगरानी में थाना मनकेरा SHO अब्दुल वहाब बशर बमा राना मोहम्मद आसफ SI ने दुराने गश्त मुखबर की इतला पर मुलजिम मोहब्बत अली वल्द मंजूर कौम शेख सखना चक नंबर 1 रख मौजगढ़ से नाजायज असलहा 1 अदद पिस्तल 30 बोर बमा कारतूस मैगजीन बरामद कर लिया। मज़कूरा मुलजिम से दरियाफ्त पुलिस असलहा लाइसेंस या इजाज़तनामा किया तो पेश ना कर सका जिस पर मुकामी पुलिस ने मुकदमा नंबर 429/24 जुर्म तरमीमी आर्डीनेंस AO 13-2A-2065-2015 नाजायज असलहा एक्ट के तहत दर्ज करके मुलजिम को पाबंदे सलासल कर दिया। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं दरिया खां से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक जश्न ईद मिलादुन नबी का मरकजी जुलूस मस्जिद तवक्कली से बरामद किया गया। मज़ार बुढ़ैया पर इख्तिताम पजीर हुआ। शुरका बावजू होकर ज़िक्र अज़कार और दुरूद शरीफ का विर्द करते रहे। शहर में फ़ज़ा ज़िक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दुरूद शरीफ की खुशबू से मुअत्तर जगह जगह आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर तरफ से सबीलें नौजवान बड़े छोटे नन्हे मुन्ने आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद नबी के हवाले से खुसूसी कपड़े ज़ेर तन किए हुए जुलूस में शिरका को तबर्रुक पेश किए जा रहे थे। राना मोहम्मद रेहान की रिपोर्ट के मुताबिक दरिया खान में जश्न ईद मिलादुन नबी का मरकजी जुलूस जामिया मस्जिद तवक्कली से बरामद किया गया। शहर भर की मसाजिद और छोटी आबादियों से निकलने वाले जुलूस और रैलियां मुख्तलिफ मुकामात पर मरकजी जुलूस में शामिल होती रहीं। जुलूस की क़ियादत अंजुमन गुलाम मुस्तफ़ा के सदर इलामा निज़ामुद्दीन कादरी ने की। जुलूस के रास्तों में मुख्तलिफ मुकामात पर उलमाए कराम ने सीरतुन नबी के अनवान पर खिताब किया। इलामा निज़ामुद्दीन कादरी मौलाना नियाज अहमद ऐवान कादरी मोहम्मद अमीर अब्दुल हमीद मजहरी व दीगर उलमा ने अपने अपने खुतबात में कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी पैदाइश के मनाने के साथ साथ आपके पैगाम पर अमल करने में ही ज़िंदगी की कामयाबी है। जुलूस में सियासी समाजी शख्सियात ताजर नुमाइंदगान मेंबरान अमन कमेटी सहाफ़ियों समेत हज़ारों की दर्दमंदों ने शिरकत की। शहरियों दुकानदारों की तरफ से जगह जगह पानी दूध शरबत की सबीलें मिठाई और लंगर तकसीम किया गया। SDPO हाफिज बदर मुनीर सर्कल दरिया खान थाना सिटी दरिया खान के SHO इंस्पेक्टर इमरान यकूब ने अपनी पुलिस टीम के हमरा सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए हुए थे। जुलूस के हमरा MP अहमद नवाज खान नवानी मलक अब्दुल सितार मलक इंतजार शाकर शेख शफकत मलक शाहिद मलक खुदा बख्श खमेटा
اسسٹنٹ کمشنر ذیشان کیسرانی، ایم سی دریا خان کے سی ای او ملک آصف بڈوال، ملک محمد انور اقبال، ریسکیو 1122 وابٹا اور پولیس ایلیٹ فورس کے جوان جلوس کے ہمراہ رہے۔ دربار پیر بڑھیا سلطان پر جلوس کا اختتام ہوا۔ ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں دریا خان سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق ایم پی اے احمد نواز خان نوانی، ڈپٹی کمشنر بکھر علی اکبر بنڈر، اسسٹنٹ کمشنر دریا خان ذیشان شریف کیسرانی نے ریڑھی بازار دریا خان پر قبضہ مافیا آ گیا۔ ہاتھ ریڑھی بان بازار میں جگہ سے محروم لسٹ بنانے والے ریڑھی بانوں کے نام نہاد لیڈر نے اپنے ہی نواز دیے، اپنے کیے نام اڈے کر لیے۔ شہر کے مختلف مقامات سے لوگ موزہ ریڑھی بازار پر قبضہ کے لیے آ گئے۔ ہاتھ ریڑھی بانوں کا مسئلہ جو کا تو تجاوزات ختم ہو گئی۔ ناکلو ریکارڈ روڈ فوارہ چوک سے ریڑھیاں ہٹائی گئیں۔ کروڑوں روپے کی دہائی کمرشل سرکاری اراضی بندرباٹ کی نظر ہونے جا رہی ہے۔ کہیں قبضہ کے بعد فروخت کریں گے، کرایہ پر دے کر ماہانہ کمائیں گے۔ ایم سی، عملہ اور کئی سرکاری ملازمین بھی قبضہ میں شامل۔ کلو ریکارڈ روڈ کے تاجر الیکشن لسٹ بنانے کی طرح ریڑھی بانوں کی حق پر بھی ڈاکہ، بوگس اندراج۔ تفصیلات کے مطابق دریا خان میں کلو ریکارڈ روڈ، فوارہ چوک سمیت دیگر مقامات پر تجاوزات افریت کی شکل بن گیا ہے۔ شہریوں کو انتہائی سخت اذیت کا سامنا ہے۔ ریسکیو اور دیگر ایمبولینسز کے گزرنے میں دشواری۔ تجاوزات کے باعث 64 فٹ کی وسیع سڑک سکڑ کر چند فٹ پر رہ گئی۔ جگہ جگہ ریڑھیاں، پھٹے دکانوں کے آگے موجود تحصیل، میونسپل کمیٹی سمیت ہر سرکاری ادارہ تجاوزات مافیا کے سامنے بے بس۔ مافیا کی غنڈہ گردی الگ سے، شہری اور دیہاتی لوگ اس مافیا کے ہاتھ پٹ چکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پورے پنجاب میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے سخت نوٹس لیتے ہوئے احکامات جاری کیے اور مستقل حل کے لیے ریڑھی بازار بنوائے جا رہے ہیں۔ تحصیل انتظامیہ دریا خان نے بھی انتہائی قیمتی کمرشل اراضی برلب کلو ریکارڈ روز گنجان کاروباری مرکز پر ریڑھی بازار بنایا، جس کے لیے میرٹ صرف اور صرف ہاتھ ریڑھی رکھی گئی۔ جو لوگ ریڑھی پر کام کر رہے ہیں، ان کی لسٹیں میونسپل کمیٹی نے بنائی، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر دریا خان نے تاجر نمائندوں کی مشاورت سے ایز نو لسٹ بنانے کے لیے ایک پرائیویٹ شخص کو ذمہ داری دی گئی، جو خود ساختہ صدر بنا ہوا ہے۔ ریڑھی بازار آخری مراحل میں داخل ہو گیا، جہاں ریڑھی بانوں کو منتقل کرنا تھا۔ جو ہی یہ عمل شروع ہوا تو انتہائی غیر ذمہ داری اور ارکبرا پروری دیکھنے میں آئی۔ دوسری طرف شہر سے قبضہ مافیا سامنے آ گیا، جس نے ایز خود ریڑھی بازار میں پھٹے سامان ڈال کر قبضہ جما لیا، جبکہ بنائی گئی ریڑھی بانوں کی لسٹ 2 نمبر سامنے آ گئی، جس میں اپنی 5 جگہ اپنوں کو نوازا گیا۔ حقیقی ریڑھی جگہ سے محروم ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ بروقت کارروائی نہ ہوئی تو ریڑھی بازار مکمل طور پر قبضہ مافیا کی ملکیت ہوگا۔ جنہوں نے یہ انتہائی قیمتی کمرشل سرکاری اراضی فروخت کرنی ہے یا کرایہ پر آگے دینی ہے، شہر سے تجاوزات ختم ہوں گے، نہ ریڑھیاں صاف ہوں گی۔ ہاں، سرکاری اراضی ضرور صاف ہو جائے گی۔ احمد نواز خان نوانی، ایم پی اے بطور عوامی نمائندہ، ڈپٹی کمشنر بکھر، اسسٹنٹ کمشنر دریا خان ہنگامی طور نوٹس لیں اور ریڑھی بازار کو قبضہ مافیا اور ناجائز لوگوں سے بچائیں۔ شہر کی اکثریت ہاتھ ریڑھی بانوں کا کہنا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر دریا خان کی ایز خود ایک جگہ جس کو الاٹ ہوگی چیک کریں۔ دریا خان کی شہریوں کا کہنا ہے کہ کلو ریکارڈ روڈ کی الیکشن کے وقت ووٹر لسٹ کی تیاری کی طرح بوگس اندراج ہوا ہے۔ یاد رہے کہ ابھی سے ایک ریڑھی کی جگہ ریٹ 5 لاکھ سے 10 لاکھ کی آواز آ چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔